बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर एयरपोर्ट पर शदीद धुंध मुतअद्दिद परवाजें ताखीर का शिकार। PIA की दुबई जाने वाली परवाज PK 235 2 घंटे ताखीर का शिकार। PK 235 का तैयारा एयरपोर्ट के रनवे पर उड़ान का मुंतजिर। एमिरेट्स की दुबई जाने वाली परवाज EK 623 भी उड़ान न भर सकी। थाई एयर की बैंकॉक जाने वाली परवाज TG 346 को ताखीर का सामना है। एयरसियाल की मस्कत जाने वाली परवाज PF 736 भी ताखीर का शिकार। एयरसियाल की जद्दा जाने वाली परवाज PF 716 को उड़ान की इजाज़त न मिल सकी। धुंध से ताखीर का शिकार होने वाली परवाज़ों के मुसाफिर जहाज़ों में मौजूद। धुंध पड़ने से परवाज़ों को रवानगी का सिग्नल नहीं मिल रहा, ज़राए एयरपोर्ट की तरफ से ऐसा कहना है। आपको बताएं कि एयरसियाल की जद्दा जाने वाली परवाज PF 716 को उड़ान की इजाज़त न मिल सकी, जबकि दूसरी जानिब थाई एयर की बैंकॉक जाने वाली परवाज TJ 346 को भी ताखीर का सामना है। एयरसियाल की मस्कत जाने वाली परवाज PF 736 भी ताखीर का शिकार है। एमिरेट्स की दुबई जाने वाली परवाज EK 623 भी उड़ान न भर सकी, जबकि PK 235 का तैयारा एयरपोर्ट के रनवे पर उड़ान का मुंतजिर है। PIA की दुबई जाने वाली परवाज PK 235 2 घंटे ताखीर का शिकार है। लाहौर एयरपोर्ट पर शदीद धुंध के बायस मुतअद्दिद परवाजें ताखीर का शिकार हैं। दूसरी जानिब आपको बताएं कि मोटरवे M2 ठोकर से कोट मोमन तक धुंध की वजह से बंद कर दी गई है। शदीद धुंध के बायस लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 मुकम्मल तौर पर बंद है। मोटरवेज को आवाम की हिफाजत और महफूज सफ़र के लिए बंद किया जाता है। तर्जमान मोटरवे कहते हैं कि रोड यूजर्स गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, शहरी दौरान सफ़र गाड़ियों में फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें, तेज़ रफ्तारी से परहेज़ और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें, शहरी दिन के औकात में सफ़र को तरजीह दें। आपको बताएं कि मोटरवेज को मुख्तलिफ मुकामात से बंद कर दिया गया है। मोटरवे M2 ठोकर से कोट मोमन तक धुंध की वजह से बंद। शदीद धुंध के बायस लाहौर सियालकोट मोटरवे M11 को मुकम्मल तौर पर बंद कर दिया गया है। मोटरवेज को आवाम की हिफाजत और महफूज सफ़र के लिए बंद किया जाता है। तर्जमान मोटरवे कहते हैं कि रोड यूजर्स गैर ज़रूरी सफ़र से गुरेज करें, शहरी दौरान सफ़र गाड़ियों में फॉग लाइट्स का इस्तेमाल करें, तेज़ रफ्तारी से परहेज़ और अगली गाड़ी से मुनासिब फासला रखें, शहरी दिन के औकात में सफ़र को तरजीह दें। तर्जमान मोटरवे की तरफ से हदायत जारी की गई है। किंग एडवर्ड यूनिवर्सिटी में लैपटॉप देने की तकरीब। निगरान वज़ीर आला मोहसिन नकवी बतौर मेहमान खुसूसी शरीक। पोजीशन होल्डर्स को लैपटॉप दिए। मोहसिन नकवी ने कहा कि डॉक्टर्स ओनरशिप लेंगे तो निज़ाम बेहतर से बेहतर होगा। प्रोफेसर महमूद अयाज की कारकर्दगी की तारीफ की। किंग एडवर्ड मेडिकल यूनिवर्सिटी में लैपटॉप तकसीम करने की तकरीब में सूबाई वजीर प्रोफेसर डॉक्टर जावेद अकरम, आमिर मीर और डॉक्टर नासिर जमाल समेत सेक्रेटरी सेहत अली जान खान और वाइस चांसलर प्रोफेसर डॉक्टर महमूद अयाज मौजूद थे, जबकि डॉक्टर्स और तलबा और तालबात की बड़ी तादाद ने भी शिरकत की। तकरीब से खिताब में वजीर आला ने लैपटॉप लेने वाले तलबा और तालबात को मुबारकबाद दी। वजीर आला ने कहा कि अस्पतालों की अपग्रेडेशन पर खतीर रकम खर्च हुई है, लेकिन इसके बाद ओनरशिप ना ली गई तो चंद रोज में ही अस्पतालों की हालत बिगड़ कर पहले जैसी हो जाएगी। वजीर आला मोहसिन नकवी ने कहा कि हुकूमत अरबों रुपए अपग्रेडेशन पर लगा रही है। अब डॉक्टर और तुलबा पर अस्पतालों का घर की तरह ख्याल रखने की जिम्मेदारी आयद होती है। उन्होंने कहा कि वुज़रा या सेक्रेटरी अस्पतालों का इतना ख्याल नहीं रख सकते जितना डॉक्टर, प्रोफेसर और तुलबा रख सकते हैं। आज जब ये कंप्लीट हो जाएगी बिल्डिंग, हफ्ते में 10 दिन में इसकी ओनरशिप आप लोगों के पास चली जाएगी। इसको मेंटेन करना, इसको संभाल के रखना, इसको अपने घर की तरह रखना, ये आप लोगों के हाथ में। मोहसिन नकवी ने कहा कि बहरिया अस्पताल का दौरा करके सरकारी अस्पतालों को भी इसी तरह बनाने का फैसला किया और अपग्रेडेशन के बाद मेयो अस्पताल इमरजेंसी बहरिया के अस्पताल से बेहतर होगी। उन्होंने कहा प्रोफेसर महमूद अयाज सबसे आगे हैं। मैं आपको एक बात बता सकता हूँ कि अगर कोई इन 125 हॉस्पिटल में सबसे ज्यादा शौक से दिन और रात लगा के एक एक चीज को सुपरवाइज करके कोई इन सारों में जो मेहनत से काम कर रहा है, तो उसमें अगर नंबर 1 आए तो महमूद अयाज साहब। वजीर आला ने कहा कि यूनिवर्सिटी और अस्पताल के कंपाउंड पर अगले चंद दिनों में तकरीबन 9 अरब लग चुके होंगे और मुंसलिक 7 अस्पतालों समेत किंग एडवर्ड यूनिवर्सिटी पर 25 अरब रुपए से अपग्रेडेशन हो रही है। मेरा ख्याल है कि जो सिर्फ ये वाला कंपाउंड है, जो आपका यूनिवर्सिटी और हॉस्पिटल वाला कंपाउंड है, मैं लेडी विलिंगटन की बात नहीं कर रहा, मैं लेडी एचिसन की बात नहीं कर रहा, मैं आपके मेयो कैंसर हॉस्पिटल की बात नहीं कर रहा, तकरीबन 9 बिलियन से ऊपर है जो हम
یہاں پہ اگلے 30 ڈیز میں لگا چکے ہوں گے یا لگا رہے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ طلباء کو سفارش یا پرچی نہیں، میرٹ پر لیپ ٹاپ دیے۔ 329 لیپ ٹاپ کچھ بھی نہیں، ہر طالب علم کے پاس لیپ ٹاپ ہونا چاہیے۔ پہلے نمبر پر کنگ ایڈورڈ رہا۔ کنگ ایڈورڈ میں بہتر سے بہترین طلباء اور پروفیسر ہیں۔ علی رامے، سٹی 42۔ وزیر اعلیٰ پنجاب نے داتا دربار توسیع منصوبے کی منظوری دے دی۔ اسما ہال، آڈیٹوریم اور مرکزی ہال اور تھانے کی عمارتیں نئی بنائی جائیں گی۔ داتا دربار کے منصوبے کو دن رات لگا کر مکمل کیا جائے گا۔ پنجاب محسن نقوی نے داتا دربار توسیع منصوبے کی منظوری دے دی ہے۔ یہ منصوبہ کل P&D بورڈ میں پیش ہوگا۔ منصوبے میں 27 کنال اراضی کو داتا دربار میں شامل کیا جائے گا۔ اسما ہال، آڈیٹوریم، مرکزی ہال اور تھانے کی عمارتیں نئی بنائی جائیں گی۔ داتا دربار کے لنگر خانے کو بھی جدید بنایا جائے گا۔ سیکرٹری اوقاف کا کہنا ہے کہ وزیر اعلیٰ پنجاب محسن نقوی آئندہ ہفتے اس منصوبے کا افتتاح کریں گے۔ داتا دربار کے منصوبے کو دن رات لگا کر مکمل کیا جائے گا۔ نگران حکومت کی طلباء و طالبات کے لیے ایک اور نوازش۔ طلباء و طالبات کے لیے میٹرو بس اور اورنج ٹرین پر مفت سفر کی سہولت میں توسیع کر دی گئی ہے۔ یہ سہولت موسم سرما کی چھٹیوں تک تھی۔ نگران پنجاب حکومت نے اس سہولت میں گرمی کی چھٹیوں تک توسیع کر دی ہے۔ محکمہ ٹرانسپورٹ نے فیصلے کے بعد منظوری کے لیے سمری کابینہ کو ارسال کر دی ہے۔ سیکرٹری ٹرانسپورٹ ڈاکٹر احمد جوید قاضی کا کہنا ہے کہ اسکول کی یونیفارم اور کارڈ رکھنے والے طلبہ میٹرو ٹرین اور اورنج ٹرین میں مفت سفر جاری رکھ سکیں گے۔ انہوں نے کہا یہ سہولت نگران وزیر اعلیٰ محسن نقوی کی خصوصی ہدایت پر دی جا رہی ہے۔ پاکستان ریلوے کا خدمت کی آڑ میں مسافروں کو لوٹنے کا منصوبہ۔ ملکی تاریخ کی مہنگی ترین ڈائننگ کار مسافروں پر بوجھ بن گئی۔ سادہ روٹی 100 روپے، دال ماش کی پلیٹ 1080 روپے جبکہ چنے کی پلیٹ 990 روپے میں فروخت۔ ریلوے کا خدمت کی آڑ میں مسافروں کو لوٹنے کا منصوبہ۔ ملکی تاریخ کی مہنگی ترین ڈائننگ کار مسافروں پر بوجھ بن گئی۔ چند دن قبل CEO ریلوے نے بہاؤدین زکریا ایکسپریس میں ڈائننگ کار کا افتتاح کیا۔ ٹرین کے مینیو کارڈ نے مسافروں کے ہوش اڑا دیے۔ ٹرین میں ایک سادہ روٹی 100 روپے، سادہ نان 200، خمیری روٹی 150 روپے کی فروخت کی جانے لگی۔ دال ماش کی پلیٹ 1080 روپے جبکہ چنے کی پلیٹ 990 روپے، منرل واٹر کی 1.5 لیٹر کی بوتل 300 روپے، سافٹ ڈرنک 250 روپے اور کیلے کا ملک شیک 800 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ سادہ چائے کا ایک کپ 150 روپے، دودھ پتی 250 روپے جبکہ کافی کا کپ 300 روپے میں فروخت ہونے لگا۔ ٹرین میں دوران سفر کھانے پینے کی اشیاء کی قیمتوں میں ہوشربا اضافے سے ریلوے انتظامیہ خاموش تماشائی بن گئی۔ مسافروں کا ریلوے حکام سے مہنگے داموں اشیاء کی فروخت کا نوٹس لینے کا مطالبہ۔ لیسکو کے نجی اور سرکاری نادہندہ صارفین سے اربوں روپے کی وصولی نہ ہو سکی۔ کمپنی کے 50 ارب کے نادہندہ صارفین سے ریکوری ہوئی اور نہ ہی کنیکشن منقطع کیے جا سکے۔ رننگ ڈیفالٹرز کے ذمہ واجبات میں ریکارڈ اضافہ سامنے آ گیا ہے۔ دستاویزات کے مطابق رننگ ڈیفالٹرز کے واجبات 20 سے بڑھ کر 50 ارب روپے تک جا پہنچے ہیں۔ 50 ارب روپے کے نادہندہ صارفین سے ریکوری ہوئی اور نہ ہی بجلی کنیکشن منقطع کیے جا سکے۔ لیسکو کے سینکڑوں رننگ ڈیفالٹرز نے مختلف عدالتوں سے رجوع کر رکھا ہے۔ بعض صارفین نے غلط بلنگ اور حکومتی سرچارجز کے خلاف عدالتوں سے رجوع کر رکھا ہے۔ ملتان چونگی سبزی اور فروٹ منڈی خستہ حالی کا شکار ہے۔ منڈی کی مین سڑک پر جگہ جگہ گھڑے اور حادثات معمول بن چکے ہیں جبکہ گٹر ابلنے اور سیوریج کا پانی سڑک پر جمع ہونے سے آمد و رفت متاثر ہے۔ رات کے اوقات میں سبزیوں کے ٹرک گڑھوں میں پھنس جانے کی شکایات بھی موصول ہوتی ہیں۔ مزید احوال جانیں گے حسنین اورک سے۔ جی حسنین، آگاہ کیجیے گا۔ موجود ہیں سبزی و فروٹ منڈی ملتان چنگی میں، اور ملتان چنگی جو سبزی اور فروٹ منڈی ہے وہ یہاں پر انتظامی طور پر مشکلات کا شکار دکھائی دیتی ہے، خستہ حالی کا شکار ہے۔ یہاں پر جو روڈز ہیں وہ ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں، سیوریج اور یہاں پر جو گٹر کے مین ہولز ہیں وہ کھلے ہوئے ہیں، جس کی وجہ سے متعدد مرتبہ یہاں پر جو ٹریفک ہے وہ سست روی کا شکار اور یہاں پر جیم نظر آتی ہے۔ رات کے اوقات میں چونکہ گڈز اور مختلف شہروں سے جو سبزی اور فروٹ لے کر یہاں پر ٹرکس آتے ہیں وہ اکثر اوقات یہاں پر جو سیوریج اور جو روڈز ہیں خراب ان میں پھنس جاتے ہیں، اور ان کا یہ کہنا ہے کہ وہ کئی گھنٹے ان کے جو ٹرکس ہیں یہاں پر پھنسے رہتے ہیں۔ اب تک چونکہ رات ہے تو یہاں پر اس ٹائم میں جو گڈز وغیرہ والے جو ٹرکس ہیں وہ آتے ہیں، لیکن صبح کے اوقات میں ہزاروں افراد جو ہیں وہ منڈی اور یہاں پر منڈی کا رخ کرتے ہیں۔ ان کی وجہ سے جو گڈز ٹرانسپورٹ والے ہیں ان کو مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ حکم میں دیکھا جا سکتا ہے کہ جو منڈی ہے وہ تاریکی میں ڈوبی ہوئی ہے، انتظامیہ کی جانب سے کوئی خاطر خواہ اقدامات نہیں کیے گئے، جس کی وجہ سے صبح کے اوقات میں جو شہری ہیں ان کو پریشانی کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ رات کے اوقات میں جو گڈز ٹرانسپورٹ والے ہیں، جو ٹرکس ہیں جو کہ ہیوی لوڈ ہوتا ہے ان میں، اور جو جب گزرتے ہیں تو سیوریج میں اور یہاں پر وہ پھنس جاتے ہیں اور ان کو۔ ٹھیک ہے حسنین، آپ کا بہت شکریہ۔
अंदरून जकी गेट चौधरी मोहम्मद सिद्दीक मोहल्ला वीरान पड़ गया। सीवरेज मसाइल के बायस 15 घरों में दरारें पड़ चुकी हैं, जबकि घरों की खस्ता हाली पर मकीन अपने आबाई मकान खाली करने पर मजबूर है। मजीद जानेंगे तलहा अशरफ से। जी तलहा, बताइएगा। जकी गेट चौधरी मोहम्मद सदीक वाली गली में मौजूद हूँ। मोहल्ले की ये हालत है कि सीवरेज के निज़ाम की खराबी की वजह से सारे घर जो कि टूटना शुरू हो गए हैं, दरारें पड़ गई हैं घरों में, जो फर्श हैं वो बैठ चुके हैं, गलियां एक तरफ झुक चुकी हैं। मेरे साथ यहाँ शहरी मौजूद हैं जिनका एहतजाज जारी है, उनसे भी बातचीत कर लेते हैं। अब बताइएगा कि एहतजाज कर रहे हैं, क्या मसाइल हैं, किस वजह से ये घर जो हैं वो टूटना शुरू हुए? ਸਾਡੇ ਘਰ ਇਸ ਕਰਕੇ ਟੁੱਟ ਕੇ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਇਆ ਜੀ, ਇਸ ਸੀਵਰੇਜ ਦਾ ਨਿਜ਼ਾਮ ਨਾਕਾਮ ਹੋਇਆ ਹੈ। ਸਭ ਅਸੀਂ ਗਰੀਬ ਆਦਮੀ ਹਾਂ, ਸਾਡੇ ਸਾਰੇ ਘਰ ਬਹਿ ਗਏ ਨੇ, ਸਾਰੇ ਬਾਲ ਬੱਚੇ ਲੈ ਕੇ ਅਸੀਂ ਰਿਸ਼ਤੇਦਾਰਾਂ ਦੇ ਘਰਾਂ 'ਚ ਬੈਠੇ ਹਾਂ ਤੇ ਸਾਡਾ ਕੋਈ ਸੋਚਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਹਕੂਮਤ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਵੇਖਣਾ। ਇੱਥੇ ਨਿਗਰਾਨ ਵਜ਼ੀਰ ਆਜ਼ਮ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਆ ਕੇ ਵੇਖਣ, ਇਹ ਗਰੀਬਾਂ ਦਾ ਕੋਈ ਸੋਚਣ। बिल्कुल, आप बताइएगा कि क्या मसाइल क्या थे, इंतज़ामिया ने क्या किया है और अब क्या इंतज़ामिया कहती है? ये स्टार्ट में ये हुआ है कि ड्रेन सिस्टम जो है ना, जो वॉल सिटी वालों का है वो डैमेज हुआ है, जिसकी वजह से ये सारे घर जो है वो बहुत खस्ता हाल में चले गए। तो अब तो इनमें ये ऐसी सिचुएशन है कि यहाँ पे रहाइश रखना भी नहीं है। देखें कि हमारे साथ क्या हो गया है। बिल्कुल, शहरियों की जानिब से एहतजाज किया जा रहा है और इंतज़ामिया के अली का जो रिक्वेस्ट की जा रही है, अपील की जा रही है कि इन घरों का विज़िट किया जाए और इन घरों के जो लोग हैं उनके लिए कुछ किया जाए ताकि ये लोग अपने घरों में आबाद हो सके। ठीक है तलहा, आपका बहुत शुक्रिया। दूसरी जानिब आपको बताएं कि न्यू मजंग में गैस की लोड शेडिंग, शफी स्ट्रीट न्यू मजंग के रिहायशियों का शदीद एहतजाज। खवातीन भी सुई गैस कंपनी की इंतजामिया के खिलाफ फट पड़ी। मुजाहिरीन ने कहा कि गली की मरम्मत के बाद 2.5 साल से गैस नहीं आई, कहाँ जाएं क्या करें, बहुत परेशान हैं। शहर के मुख्तलिफ इलाकों की तरह न्यू मुजंग में भी गैस की लोड शेडिंग जारी है। शफी स्ट्रीट न्यू मुजंग के रिहायशी सब्र और तहम्मुल का दामन छूट जाने पर घरों से बाहर निकल आए और शदीद एहतजाज किया। मुजाहिरीन का कहना है 2.5 साल कबल तामीराती काम हुआ, जिसके बाद गैस पाइपलाइनों से गायब हो गई। महंगी LPG गैस खरीदने और लकड़ी का चूल्हा जलाने पर मजबूर हो गए हैं। इलाका मकीनों ने कहा कई बार इंतजामिया से दरख्वास्त की, मगर हर बार हीले बहानों से काम लिया जाता है। खुदारा तुमने सड़कों पे ध्यान दिया हुआ है, किसी की बात सुने, किसी के महल्ले में जाके विजिट तो करें कि वो किस हालात में रह रहे हैं। मैंने कंप्लेन करवाई है, यकीन करें कि मेरे रोज़ाना के चक्कर लग रहे हैं, डेली बेसिस पे मेरे चक्कर लग रहे हैं। वो सिग्नेचर की तरफ से कभी डायरेक्टर साहब नहीं मिल रहे, कभी बड़ा अफसर नहीं मिल रहा हमें, कभी वो छुट्टी पे, कभी वो मीटिंग पे। आज भी मैं गया हूँ, मैं 1.5 घंटा खड़ा हो गया हूँ। मर्दों के साथ साथ खवातीन ने भी एहतजाज रिकॉर्ड करवाया। खवातीन कहती हैं गैस नहीं आ रही, मगर बिल हजारों रुपए में आ रहे हैं। हमारे बच्चे नाश्ते भी बाजारों से कर रहे हैं, बाजार की रोटियां खा खा कर बच्चे बीमार हो गए, हम खुद बीमार हो गए और इस कदर हमें तकलीफ है। 45 साल से गैस का पाइप डला हुआ है और वो भी टूट गया है और कोई किसी को एहसास नहीं है किसी बात का। 6,000, 10,000, 20,000 बिल आ जाता है, वो हमारे से पे कर लेते हैं। शहरी गैस की लोड शेडिंग पर गम और गुस्से में मुब्तला नजर आते हैं। शदीद तरीन महंगाई जलती पर तेल छिड़क रही है। हुकाम बाला को शहरियों की शिकायत का नोटिस लेकर गैस की लोड शेडिंग के खात्मे से मुतल्लिक फौरी अहकामात उठाने चाहिए। कैमरामैन अली शफी के साथ इब्राहिम कुरैशी, सिटी 42। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने लाहौर में इंतखाबी मुहिम का आगाज़ कर दिया। NA-119 PP 150 में मियां वक्कास मीर की इंतखाबी मुहिम। रहनुमा पीपल्स पार्टी मियां वक्कास मीर की जानिब से कॉर्नर मीटिंग का इनेकाद किया गया। मीटिंग का अहवाल जान लेते हैं अफशान रिजवान से। जी अफशान, आगाह कीजिएगा। बिल्कुल, इस वक्त हम मौजूद हैं PP 150 में, जहाँ पे पीपल्स पार्टी के उम्मीदवार मियां वकास जो हैं MPA की सीट के लिए खड़े हुए हैं। इनकी जानिब से इलेक्शन के लिए इलेक्शन कैंपेन का आगाज़ कर दिया गया है अपने हल्के में। मज़ीद उनसे जानेंगे कि किस किस्म की एक्टिविटीज़ जो हैं वो दीगर दिनों में आने वाले में करेंगे और आज उन्होंने क्या क्या एक्टिविटीज़ की हैं। सर मुझे बताइएगा कि इलेक्शन के हवाले से क्या लाहेमल है, किस तरह से अपनी इलेक्शन कैंपेन करेंगे? जी बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, शुरू करता हूँ अल्लाह के पाक नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। आज हमने इलेक्शन की कैंपेन स्टार्ट कर दी है और हमें बहुत अच्छा रिस्पांस मिल रहा है। हमारे इलाके की जो न्यू जनरेशन है वो जोग दर जोग हमारी पार्टी में, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी में शमूलियत कर रही है और हम अपने इलाकों में विज़िट कर रहे हैं और बहुत से ऐसे मसाइल हैं जो कि हमसे पहले जो लीडर आए थे वो उनका हल नहीं कर सके। तो ऐसे मसाइल हमें बहुत से नज़र आ रहे हैं। हम इंशाल्लाह अल्लाह पाक हमें कामयाब करेगा तो हम
اپنے علاقے کے مسئلے مسائل حل کریں گے. اور پاکستان پیپلز پارٹی ویسے بھی ایک وہ جماعت ہے جنہوں نے ہمیشہ غریبوں کا ساتھ دیا ہے. اور پاکستان پیپلز پارٹی کے دور میں جتنے بھی بے روزگار ہیں ان کو نوکریاں دی گئیں. اور آج کل دیکھیں ابھی تک بے نظیر انکم سپورٹ چل رہا ہے. اور اس کے علاوہ ہماری پارٹی میں اور بھی بہت سے منشور ایڈ کیے گئے ہیں جو غریب عوام کے لیے ہیں, جیسے کہ مزدور کارڈ ہے, صحت کارڈ ہے, فری تعلیم کے حوالے سے. اور انشاءاللہ اللہ ہمیں کامیاب کرے گا. ٹھیک ہے, افشاں آپ کا بہت شکریہ. حلقہ پی پی 146 میں غزالی سلیم بٹ کو ٹکٹ نہ دیا جائے. پاکستان مسلم لیگ نون کے سینئر رہنما کیسر امین بٹ کا لیگی قیادت سے مطالبہ. کیسر امین بٹ کا کہنا ہے کہ حلقے کی عوام امپورٹڈ امیدوار کو قبول نہیں کرے گی. سینئر رہنما لیگ کیسر امین بٹ نے حلقہ پی پی 146 سے امیدوار چودھری عمران علی گجر کے ہمراہ لاہور پریس کلب میں پریس کانفرنس کی. حلقہ پی پی 146 سے نون لیگ کے صدر, جنرل سیکریٹری, چیئرمین, وائس چیئرمین اور دیگر عہدیداران بھی موجود تھے. کیسر امین بٹ نے مسلم لیگ نون کی قیادت سے پی پی 140 میں غزالی سلیم بٹ کو ٹکٹ نہ دینے کا مطالبہ کیا. انہوں نے کہا کہ کسی کو بھی پارٹی ٹکٹ جاری کیا جائے لیکن حلقے کی عوام امپورٹڈ امیدوار کو قبول نہیں کرے گی, مقامی امیدوار کو مکمل سپورٹ کریں گے. انہوں نے مزید کہا کہ ماضی میں قائد نواز شریف کے کہنے پر غزالی سلیم بٹ کو کامیاب کروایا مگر حلقے کی عوام ان سے مایوس ہوئی. اگر پارٹی قیادت نے حلقے میں سے امیدوار کو ٹکٹ جاری نہ کیا تو حلقے کی عوام اپنا فیصلہ کرنے میں آزاد ہوگی. جوہر ٹاؤن میں لیگی رہنما اور امیدوار این اے 127 عطا اللہ تارڑ کی کارنر میٹنگ. سینیٹر اعظم نذیر تارڑ اور سہیل ضیاء بٹ بھی ہمراہ تھے. این اے 127 میں لیگی رہنما اور امیدوار برائے این اے 127 عطا اللہ تارڑ نے ربانی چیمبر میں کارنر میٹنگ کی. مسلم لیگ نون کا منشور پیش کیا. ان کا کہنا تھا کہ این اے 127 ہمیشہ سے نون لیگ کا گڑھ ہے اور اس کو مزید بہتر بنائیں گے. سجاد ربانی, نصیر بھٹا, پیر مسعود چشتی, ملک شاہد گجر سمیت کارکنان اور اہل علاقہ کی کثیر تعداد بھی موجود تھی. وزیر ہاؤسنگ بیرسٹر اظفر علی ناصر کا شاہدرہ فلائی اوور اور بند روڈ کنٹرول ایکسیس کوریڈور کا ہنگامی دورہ. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر منصوبوں کی بروقت تکمیل کے حوالے سے ترقیاتی کاموں کا جائزہ لیا. اظفر علی ناصر نے شاہدرہ فلائی اوور اور بند روڈ کنٹرول ایکسیس کوریڈور کا ہنگامی دورہ کرتے ہوئے منصوبوں پر کام کی رفتار مزید تیز کرنے کے احکامات دیے. صوبائی وزیر نے جاری ترقیاتی منصوبوں کا یومیہ اہداف کا جائزہ لیا. اظفر علی ناصر نے کہا کہ منصوبوں پر رات کے وقت لائٹنگ کا انتظام مزید بہتر بنایا جائے. انہوں نے کانٹریکٹر کو دوران کام سڑکوں پر صفائی اور ستھرائی کی صورتحال بہتر کرنے کی ہدایت کی. صوبائی وزیر نے کہا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت کے مطابق ڈیڈ لائن تک منصوبے مکمل ہو جانے چاہئیں. صوبائی وزیر ہاؤسنگ بیرسٹر سید اظفر علی ناصر اور کمشنر لاہور کا بی بی پاک دامن اور پی آئی سی کا دورہ تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا. وزیر ہاؤسنگ پنجاب بیرسٹر سید اظفر علی ناصر اور دیگر نے دورہ کیا جبکہ مزار میں جاری تعمیراتی کاموں کا جائزہ لیا. کمشنر لاہور نے سیوریج لائن کو جلد از جلد مکمل کرنے کی ہدایت کی. انہوں نے کہا کہ مزار بی بی پاک دامن کے اندر اور باہر جاری بحالی اور تعمیراتی کام ڈیڈ لائن کے مطابق مکمل کیے جائیں. مزار بی بی پاک دامن کے اندرونی حصے میں جاری کام بڑی حد تک مکمل ہو چکے. اس موقع پر پروجیکٹ ڈائریکٹر محکمہ اوقاف اور متعلقہ محکموں کے افسران موجود تھے. صوبائی وزیر بیرسٹر سید اظفر علی ناصر اور کمشنر لاہور نے پی آئی سی کا دورہ بھی کیا. ہسپتال میں جاری کلیکشن سینٹر اور سرائی کی تعمیر پر پیش رفت کا جائزہ لیا گیا. سرکاری ٹیچنگ ہسپتالوں میں سی ٹی اسکین کی سہولت پرائیویٹ فرم کے ذریعے فراہم کی جائے گی. سیکریٹری صحت علی جان نے ٹیچنگ ہسپتالوں میں سی ٹی اسکین سروسز کے آؤٹ سورسنگ کے معاہدے پر دستخط کر دیے. سیکریٹری صحت علی جان خان نے محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر کے زیر انتظام سرکاری ٹیچنگ ہسپتالوں میں سی ٹی اسکین سروسز کے آؤٹ سورسنگ کے معاہدے پر دستخط کیے ہیں جبکہ اس موقع پر افسران بھی موجود تھے. معاہدہ محکمہ اسپیشلائزڈ ہیلتھ کیئر اور ہور فارما پرائیویٹ لمیٹڈ کے درمیان طے پایا ہے جبکہ معاہدے کے مطابق پرائیویٹ فرم سرکاری ٹیچنگ ہسپتالوں میں مریضوں کو سی ٹی اسکین کی بہتر سہولیات فراہم کرے گی. ایڈیشنل آئی جی ٹریفک پنجاب کا ڈرائیونگ لائسنس حاصل کرنے والوں کے لیے ایک اور بڑا فیصلہ. ٹریفک پولیس کے ڈرائیونگ سکولز کو ڈرائیونگ ٹیسٹ لینے کا بھی اختیار دیا گیا ہے. ٹریفک پولیس کے ڈرائیونگ سکولز بھی گاڑیوں کی ڈرائیونگ سکھانے کے ساتھ عام شہریوں کے ڈرائیونگ ٹیسٹ بھی لیں گے. مراسلے کے مطابق خدمت مراکز اور ٹریفک پولیس کے دفاتروں میں رش کو کم کرنے اور شہریوں کو سہولت فراہم کرنے کے لیے فیصلہ کیا گیا ہے. ٹریفک پولیس ڈرائیونگ ٹریننگ سکولوں کو ڈرائیونگ لائسنس سینٹر بنائے گی جبکہ ٹریفک پولیس کے سکول سے ڈرائیونگ کی ٹریننگ حاصل کرنے والوں کا ترجیحی بنیادوں پر ڈرائیونگ کا ٹیسٹ لیا جائے گا. ایڈیشنل آئی جی ٹریفک پنجاب کے حکم پر ایس ایس پی ٹریفک پنجاب نے تمام سی ٹی اوز, ڈی پی اوز اور ڈی ٹی اوز کو مراسلہ بھجوا دیا ہے.
दूसरी जानिब आपको बताएं कि मज़ार हज़रत बीबी पाक दामन का मरकज़ी दाखिली रास्ता कुशादा कर दिया गया है। सेक्रेटरी औकाफ कहते हैं दाखिली रास्ता कुशादा करने के लिए 11 दुकानें खरीदी गईं, जबकि वज़ीर आला पंजाब जल्द इफ्तिताह भी करेंगे। महकमा औकाफ पंजाब के सेक्रेटरी डॉक्टर ताहिर रज़ा बुखारी ने दरबार हज़रत बीबी पाक दामन का दौरा किया और तामीराती कामों का जायज़ा लिया, जबकि उन्होंने कहा कि ज़ायरीन की गुंजाइश में 3 गुना इजाफा होगा। 78 करोड़ रुपए खर्च हुए। मज़ीद कहा कि दाखिली रास्ते कुशादा करने के लिए 11 दुकानें भी खरीदी गई हैं। पंजाब पुलिस ने लाहौर में ख्वाजा सरा बच्चों के लिए पहली मखसूस दर्सगाह का संगे बुनियाद रख दिया। 5 से 18 साल तक ख्वाजा सराओं को प्राइमरी और सेकेंडरी तालीम समेत वोकेशनल ट्रेनिंग भी दी जाएगी। रिहाइश के लिए हॉस्टल भी तामीर किया जाएगा। लाहौर में माशरे का नजरअंदाज तबका भी ज़ेवर तालीम से आरास्ता होगा। IG पंजाब ने ख्वाजा सरा बच्चों के पहले स्कूल का बरतानवी फलाही तंजीम के ताउन से संगे बुनियाद रख दिया। डॉक्टर उस्मान अनवर ने ईंट लगाकर इदारे का संगे बुनियाद रखा। तहफ़्फ़ुज़ दर्सगाह के नाम से जल्लो गाँव में बनने वाले स्कूल में 5 से 18 साल तक के ख्वाजा सराओं को इल्म की रोशनी से मुनव्वर किया जाएगा। SN यूनुस साहब से बात की, उन्होंने कहा ये इदारा एग्जिस्ट करता है और उसके बाद अल्हम्दुलिल्लाह अमारा साहबा को कहा, इन्होंने इसको इस्टेब्लिश किया। पूरे पंजाब में अल्हम्दुलिल्लाह हज़ारों लोगों को इसका फ़ायदा पहुंचा और आज एक अजीम इंसान, एक अजीम माँ का बेटा एक अजीम इदारे को लेकर यहाँ पर आया है और वो एक बुनियाद रख रहे हैं, एक बुनियादी सी एक चीज़ की, जिसमें हॉस्टल होगा, स्कूल होगा, बराबर अपॉर्चुनिटी होगी। UK करिकुलम एक्रेडिटेशन बॉडी के ताउन से ट्रांसजेंडर बच्चों के स्कूल के क़याम को ख्वाजा सरा कम्युनिटी ने खुश आइंदा करार दिया। बहुत अच्छा इकदाम है। हमारी जो कम्युनिटी है वो तहफ़्फ़ुज़ दर्सगाह से अपनी प्राइमरी और सेकेंडरी एजुकेशन भी हासिल करेंगी और उसके अलावा जो वोकेशनल इंस्टीट्यूट भी है ये हमारा, और स्किल्स वगैरह भी जो हैं वो यहाँ से इंशाल्लाह हमारी कम्युनिटी हासिल करेगी। तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ वालों का, जनाया जी का, SP शेरबानो का और IG पंजाब का हम बहुत ज़्यादा शुक्रगुजार हैं। हम बहुत खुश हैं। हमारी लाइफ, हमारी ज़िंदगी अब अच्छे तरीके से गुजरेगी। DIG SN यूनुस की जानिब से उठाया गया इकदाम ख्वाजा सराओं के हकूक़ की बहाली और इस्तेहसाल की रोकथाम की जानिब पहला कदम है। कैमरामैन मोहम्मद एहसन के साथ अली साहिद, सिटी 42 लाहौर। वफाकी वज़ीर तालीम मदद अली का इंस्टीट्यूट ऑफ फैशन एंड डिज़ाइनिंग का दौरा। तलबा की फैशन डिज़ाइनिंग की नुमाइश में शिरकत की। इंस्टीट्यूट एंड फैशन एंड डिज़ाइन में एक रोज़ा फैशन नुमाइश का इनेकाद किया गया। तुलबा की जानिब से फैशन, फुटवेयर और लेदर एसेसरीज नुमाइश में पेश की गई। वफाकी वज़ीर तालीम मदद अली ने नुमाइश का दौरा किया। तुलबा की जानिब से बनाई गई अशिया को देखा और इनके काम की तारीफ की। के टूटे हुए हैं, पीने का पानी नहीं है, आदमी के कद जितना घास है, तो मैंने कहा ये इस्लामाबाद है या झंग है या लकी शाह सदर है या मर्दान का कोई गांव है। बहरहाल मैंने वहां से काम शुरू किया। तुलबा का कहना था कि अपने ख्यालात को हतमी शक्ल देकर पेश करना हुनर है। मौका मिला तो बैनुल अक़वामी सतह पर भी पाकिस्तान का नाम रोशन करेंगे। असल में टॉपिक सिलेक्ट होता है, उसके बाद हमें खुद एक्सप्लोर करके डिफरेंट प्रोडक्ट्स की तरफ आना पड़ता है जो कि एग्जिस्ट ना कर रहे हो, मतलब एक डिफरेंट यूनिक चीज़। इस काम में पूछा जाए तो अच्छा लग रहा है क्योंकि शौक है, तो इस चीज़ को आपको कंटिन्यू करना चाहिए। अगर जिस चीज़ पे आपका दिल करे उस चीज़ को आपको जिस तरह भी है उस तरह कंटिन्यू करें। तुलबा की जानिब से नुमाइश में पेश की जाने वाली अशिया को हाजरीन की जानिब से भी सराहा गया। कैमरामैन अली अदनान के हमरा तौकीर अकरम, सिटी 42। UMT में चाइल्ड राइट्स और इसके निफाज के हवाले से बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। डॉक्टर आसिफ रजा, सारा अहमद, जस्टिस रिटायर्ड सफ्दर M शाहिद की शिरकत। लॉ एंड पॉलिसी के ज़ेर एहतमाम यूनिवर्सिटी ऑफ मैनेजमेंट एंड टेक्नोलॉजी में दूसरी बैनुल अक़वामी कॉन्फ्रेंस हुई। चाइल्ड राइट्स और उसके नफाज के हवाले से कॉन्फ्रेंस में चेयरपर्सन चाइल्ड प्रोटेक्शन एंड वेलफेयर ब्यूरो सारा अहमद ने शिरकत की। रेक्टर UMT डॉक्टर आसिफ रजा, जस्टिस रिटायर्ड सफदर M शाहिद शरीक हुए। सारा अहमद ने कहा बच्चों को उनके हकूक की फराहमी बहुत ज़रूरी है। UMT ने जो इनिशिएटिव लिया और इन्होंने कॉन्फ्रेंस रखी जिसका मेन थीम ही यही है कि बच्चों के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ चाइल्ड राइट्स के ऊपर, और ये चाइल्ड प्रोटेक्शन ब्यूरो का एक इनिशिएटिव है जो यूनिसेफ के साथ मिलके लिया गया और ये बहुत ही अहम होगी पूरे पाकिस्तान के लिए। पहली चाइल्ड प्रोटेक्शन पॉलिसी हम कोशिश कर रहे हैं अप्रूव करवाना। जस्टिस रिटायर्ड सफदर M शाहिद का कहना है माशरे में चाइल्ड राइट्स से मुतालिक शऊर उजागर करने की ज़रूरत है। हमारा बेसिक जो यहाँ बहुत बड़ा इशू है बच्चों के हवाले से वो ये है कि एक तो अवेयरनेस नहीं है, दूसरा जो लॉ पे उस पर भी है वो भी अवेयरनेस नहीं है। उसकी वजह कि पंजाब में एक ही कोर्ट थी, उसके अंदर वो स्पेशल लोग जो है वो जिन तक ये पहुंचती थी बात वो आ जाते थे। डॉक्टर आसिफ रजा ने चाइल्ड राइट्स से मुतालिक शऊर उजागर करने पर यूनिवर्सिटी की काविशों को सराहा। मेन मकसद तो ये है कि अवेयरनेस क्रिएट की जाए और
اس مسئلے کو نیشنل اور انٹرنیشنل لیول پہ اور فورسفلی پروجیکٹ کیا جائے تاکہ ہم اس میں کنٹریبیوٹ کر سکیں۔ شرکان یونیورسٹی آف مینجمنٹ اینڈ ٹیکنالوجی میں چائلڈ رائٹ سے متعلق کانفرنس کو وقت کی ضرورت قرار دیا۔ بین الاقوامی کانفرنس میں شعبہ قانون سے تعلق رکھنے والے افراد کی کثیر تعداد موجود تھی۔ کیمرامین عمر سلیم کے ساتھ ارباز خان، سٹی 42۔ ہائر پاکستان مزید نئی مصنوعات کے ساتھ مارکیٹ میں ہائر کے زیر اہتمام سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ سی او ہائر فینگزی انفا نے ڈائریکٹر سیل سہیب انور راٹھور اور پشاور زلمی کے کھلاڑیوں آفیشلز نے شرکت کی۔ ہوم اپلائنسز سمیت مختلف پروڈکٹس کو بھی ڈسپلے کیا گیا۔ سی او ہائر پاکستان کا کہنا ہے کہ رواں سال ایئر کنڈیشننگ سسٹم سمیت مختلف مصنوعات متعارف کروا رہے ہیں۔ پاکستان کی جانب سے جدت اور باہمی ترقی میں سب سے آگے کے عنوان سے پی سی ہوٹل میں سیمینار کا انعقاد کیا گیا۔ ہوم اپلائنسز سمیت ہائر کی مختلف پروڈکٹس بھی ڈسپلے کی گئیں۔ مونٹاج ویو۔ ہائر پاکستان کے سی ای او فینگزی انفا، ڈائریکٹر سیلز سہیب انور راٹھور، ڈائریکٹر مارکیٹنگ ہمایوں بشیر شریک ہوئے۔ سینئر مینیجر مارکیٹنگ جمشید علی، پشاور زلمی کے کھلاڑیوں، آفیشل سمیت زندگی کے مختلف شعبوں سے تعلق رکھنے والے افراد نے شرکت کی۔ شرکا نے ہائر کی جدید ٹیکنالوجی کی حامل پروڈکٹس کی تعریف کی۔ سی ای او ہائر پاکستان کا کہنا ہے رواں سال ایئر کنڈیشننگ سسٹم، اسمارٹ ریفریجریٹر، جدید واشنگ مشینز اور کھانے پینے کے آلات متعارف کروا رہے ہیں۔ And next is, the service. The previously, there's no service standard in Pakistan. We are first the company to define the service standard. 210 service, 2-hour response, 1-day solution, and 0 penny. سہیب انور راٹھور نے بتایا کہ ہائر ترقی اور بہتری کی رفتار کو برقرار رکھنے کے لیے پرعزم ہے۔ 2023 میں اپنے کنزیومرز کو سپلائز دینے میں انتہائی کامیاب رہے۔ 2024 میں بھی ہائر نئی پروڈکٹس کے ساتھ لیڈ کرے گا۔ اور 2023 کی کامیابی میں آپ کو بتاؤں کہ ابھی تک ہم یمن، عراق، افغانستان، نائجیریا، جبوتی، ازبکستان، لگزمبرگ، ان تمام کنٹریز کے اندر ہم ایکسپورٹ کر چکے ہیں، اور 2024 کے اندر ہم مڈل ایسٹ اینڈ افریقہ کے اندر بھی پاکستانی پروڈکٹس، پاکستانی میڈ پروڈکٹس کو ایکسپورٹ کرے جا رہے ہیں۔ پاکستان بھر میں سپلائرز کی موجودگی ہائر پاکستان کی بڑی کامیابی ہے۔ گزشتہ سال ای کامرس میں نمبر 1 پلیٹ فارم دراز کی جانب سے ہائر کو بیسٹ سیلر کا ایوارڈ بھی ملا تھا۔ کیمرمین ثاقب خرم کے ساتھ عادیہ ناز، سٹی 42۔ کھیل کے میدان سے آپ کو بتائیں کہ ویسٹ زون کرکٹ لیگ ینگ لدھیانہ جمخانہ کلب نے ینگ ماڈل ٹاؤن گرینز کلب کو 8 وکٹوں سے شکست دے دی۔ ماڈل ٹاؤن گرینز کلب گراؤنڈ پر ینگ ماڈل ٹاؤن گرینز کی ٹیم ٹاس جیت کر پہلے کھیلتے ہوئے 116 رنز بنا کر آؤٹ ہو گئی۔ نوید اللہ 30، حمزہ بھٹی 21 رنز بنا کر نمایاں رہے، جبکہ ینگ لدھیانہ جمخانہ کلب کے علی اصغر، روہیل امین اور عبداللہ شاہد نے 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا۔ جواب میں ینگ لدھیانہ جمخانہ کلب نے 2 وکٹوں کے نقصان پر 120 رنز بنا کر میچ میں کامیابی حاصل کی۔ پی ایس ایل 9 کے لیے ہائر پاکستان اور پاکستان پشاور زلمی کے مابین معاہدات طے پا گیا۔ محمد حارث کہتے ہیں کہ معلوم نہیں کہ میری کس خراب پرفارمنس کے باعث T20 سیریز میں ٹیم سے باہر کیا گیا۔ پاکستان اور پشاور زلمی کے مابین پی ایس ایل 9 کے لیے معاہدہ کرنے کے حوالے سے پی سی ہوٹل میں تقریب منعقد ہوئی۔ ایم او یو سائن کرنے کی تقریب میں ڈائریکٹر کرکٹ پشاور زلمی محمد اکرم، آصف علی، محمد حارث، سلمان ارشاد شریک ہوئے۔ محمد حارث نے کہا کہ مجھے خود نہیں پتا کہ میری کس خراب پرفارمنس کے باعث نیوزی لینڈ کے خلاف T20 سیریز میں ٹیم سے باہر کیا گیا۔ دعا ہے قومی ٹیم نیوزی لینڈ میں بہتر پرفارم کرے۔ یہ تو مجھے بھی نہیں پتا کہ میری پرفارمنس کہاں پہ خراب ہوئی ہے، لیکن اونچ نیچ ہوتی رہتی ہے۔ ڈراپ ہونے کا بالکل دکھ نہیں ہوا، کیونکہ یہ ہوتا رہتا ہے اور ایسی چیزیں آپ کو اور تگڑا کرتی ہے۔ الحمدللہ مجھے ٹائم ملا ہے خود کو جو اپنی بیٹنگ اور جو غلطیاں کی تھی اس کو انالائز کرنے کا۔ آصف علی بولے ہمارا کام محنت کرنا ہے، سلیکٹرز کو جو کھلاڑی اچھے لگیں گے وہی ٹیم کا حصہ ہوں گے۔ ساری ٹیمیں اچھی ہیں، سارے پلیئرز اپنے ہیں اور سب کے ساتھ مزہ آتا ہے کھیلنے کے لیے، کوئی ٹیم ایسی نہیں ہے۔ ہمارا جو ٹارگیٹ ہے یہی ہے کہ ہم پی ایس ایل جو 9 ہے وہ جیتیں گے، چیمپئن۔ سلمان ارشاد کا کہنا تھا کہ پی ایس ایل میں پرفارم کر کے نیشنل ٹیم میں جگہ بنانے کی کوشش کروں گا۔ ابھی مقصد بس ایک ہی ہے کہ پاکستان سے کھیلوں، کیونکہ ہمارا کنٹری ہے اور اپنے کنٹری کو ریپرزینٹ کروں۔ تو ابھی انشاءاللہ پی ایس ایل آ رہی ہے اور میرا ایک ہی فوکس ہے کہ پہلے میں پی ایس ایل میں اچھا پرفارم کروں اور پھر اس کے بعد انشاءاللہ پاکستان سے کھیلوں۔
डायरेक्टर क्रिकेट पिशावर ज़िल्मी मोहम्मद अकरम कहते हैं आइंदा हफ्ते से पिशावर ज़िल्मी की PSL की तैयारियां नजर आएंगी। हर साल कोशिश करते हैं कि बेहतरीन टीम लेकर मैदान में आएं। गुज़िश्ता 8 सालों के निस्बत इस मरतबा टीम बहुत अच्छी है। वसीम अहमद, सिटी 42। पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में पेंटिंग गाला। ज़हनी सेहत के मसाइल से दो चार अफराद ने पेंटिंग्स के जरिए अपने हुनर के जौहर दिखाए। साइकोलॉजिकल एसोसिएशन के इश्तराक से पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में पेंटिंग गाला का इनेकाद किया गया। दिमागी सेहत के मसाइल में मुब्तला अफराद की सलाहियतें सामने लाकर इनके लिए नफ्सियाती तंदुरुस्ती के दरवाजे खोलना तकरीब का मकसद था। दिल बना रही हूँ, चांद बना रही हूँ, सितारे बना रही हूँ और उनमें कलर कर रही हूँ। बहुत अच्छा लग रहा है। ये मैं घर बना रही हूँ, पहाड़ी इलाका है। ये कलर ग्रीन कलर, आसमानी कलर है इसमें, और ये पर्पल शेड है, ब्राउन शेड है। 2 गुड़ियाँ बनाई हैं, बादल बनाए हैं और वो सूरज बनाया है, नीचे वो पानी बनाया है, पहाड़ बनाया है। सदर PPA डॉक्टर राफिया रफीक, एडिशनल सेक्रेटरी रुखसाना महमूद, जनरल सेक्रेटरी इरफान कस्ताना की ज़ेरे क़यादत पेंटिंग गाला हुआ। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर PIMH डॉक्टर फरूख अब्दुल्ला और माहिरीन नफ्सियात भी शरीक हुए। पाकिस्तान साइकोलॉजिकल एसोसिएशन का एक बहुत बड़ा मकसद है कि हम मेंटल हेल्थ अवेयरनेस क्रिएट करें और मेंटल वेलबींग पे काम करें। तो ये हमारी कोलैबोरेशन में पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ के जो ये यहाँ पे पेशेंट्स हैं, वो जब इस तरह की एक्टिविटीज़ में इन्वॉल्व होते हैं तो उनकी कॉग्निटिव एबिलिटीज़, उनकी साइकोलॉजिकल एबिलिटीज़, उनकी हेल्थ वेलबींग, क्वालिटी ऑफ लाइफ इंक्रीज होती है। PIMH में रिहाइश पजीर मुख्तलिफ जहनी पेचीदगियों का शिकार अफराद ने पेंटिंग्स बनाई। शुरका ने पंजाब इंस्टीट्यूट ऑफ मेंटल हेल्थ में पेंटिंग गाला के इनेकाद को सराहा और इस उम्मीद का इजहार किया कि मेंटल हेल्थ के मसाइल का सामना करने वाले भी एक दिन ठीक होकर मुआशरे की फलाह में अपनी मौसर किरदार अदा करेंगे। कैमरामैन मकसूद भट्ट के साथ उसफा फातिमा, सिटी 42। इस्लामपुरा मेन बाजार में लाहौरियों का फूड पॉइंट्स पर रश। खाबों के शौकीन लाहौरिये दोस्तों के हमरा रेस्टोरेंट पर मौजूद। मजीद जानेंगे इब्राहिम से। जी इब्राहिम, बताइएगा। जी बिल्कुल, सर्दियों की आमद है। इस वक्त मैं मौजूद हूँ इस्लामपुरा मेन बाज़ार में। सर्दियों की ठंडी रातों में अहले लाहौर खाए पिए बगैर कैसे जो है वो रह सकते हैं, इसलिए अहले लाहौर ने जो है वो बड़ी तादाद में जो है इस्लामपुरा मेन बाज़ार का रुख कर लिया है, जो कि खाने पीने के हवाले से जो है इम्तियाजी हैसियत रखता है। हमारे साथ मौजूद है मुकामी दुकानदार, उनसे भी जान लेते हैं। जी सर, बताइएगा कि मैं देख रहा हूँ माशाल्लाह आप बड़ी मोहब्बत से जो है वो सीखे लगा रहे हैं, तो आवाम जो है वो कितना लुत्फ़अंदोज़ होती है खानों से, और सबसे ज़्यादा क्या पसंद है आवाम को इस वक्त? सबसे ज़्यादा तो अली भाई के कबाब पसंद है और फ़िश पसंद है। हाँ जी, कहना ये था कि उनके जो कबाब और फिश जो हैं वो आवाम को बहुत ज़्यादा पसंद है। हम उनसे एक और भी बात पूछ लेते हैं। सर बताइएगा कि सर्दियों की ठंडी रातों में जो कि लोग निकलते नहीं है बाहर, तो अहले लाहौर का किस कदर रश देखते हैं आप दुकान पे? अल्हम्दुलिल्लाह जी, बहुत रश बढ़ जाता है, स्पेशली जब धूम जैसे जैसे सर्दी बढ़ती है उसके साथ साथ और ज़्यादा रश। ठीक है इब्राहिम, आपका बहुत शुक्रिया। न्यूज़ बुलेटिन से फिल वक्त इतना ही।